अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत के मैदान से सरप्राइजेज़ आने का सिलसिला जारी है। एक जानिब तो नवाज़ शरीफ की वापसी की खुशियां सोग में तब्दील हुई हैं, एक जानिब बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस डेवलपमेंट से पूरे का पूरा नवाज़ शरीफ का वापसी का मंसूबा, एक तो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बना और फिर उस फुल कोर्ट ने समाअत की और उसमें 5-10 का फ़ैसला आया तो नून लीग ने लुडियाँ डाली। फिर 9-6 का फ़ैसला आया, उस पर भी खुश हुए। लेकिन जब 8-7 का फ़ैसला आया जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा माइनॉरिटी में चले गए तो पूरी की पूरी नून लीग की खुशियाँ उस वक्त सोग में बदली थीं। लेकिन आज की डेवलपमेंट नवाज़ शरीफ के लिए बड़ी तबाह कुन साबित हुई है, क्योंकि एक जानिब तो नवाज़ शरीफ के लिए मुश्किलात और उनके वापस आकर चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने के ख्वाब चिकनाचूर हुए हैं। वहीं दूसरी जानिब साइफ़र केस में इमरान खान ने अपना आखिरी पत्ता फेंक दिया है। ये एक लास्ट मूव है, जो इमरान खान के पास एक आखिरी पत्ता था वो फेंक दिया गया है। अब देखना यह है कि ये केस किस करवट बैठता है। जबकि आर्मी चीफ ने भी एक बड़ा खड़ाक किया है और सबको लाइन हाजिर किए जाने के हवाले से बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक अहम तरीन इजलास की खबर है, वो भी आपके सामने मैं इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले एक बड़ी ख़बर है और इस खबर के असरात बहुत दूर रस होंगे। एक जानिब तो अब इसकी तस्दीक हो गई है, लेकिन ये ख़बर जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो जानते हैं कि हमने एक्सक्लूसिवली 1.5 महीना पहले रख दी थी कि नैब के अंदर अब हसास इदारे के लोग भी होंगे और करप्शन के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन में पाकिस्तान की मिलिट्री और इंटेलिजेंस ISI ये भी एक बड़ा अहम रोल प्ले करेंगे। अब हुकूमत ने 4 हाजिर सर्विस फ़ौजी अफसरान की खिदमात कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब के हवाले की हैं। ये रिटायर्ड अफसरान नहीं हैं, ये हाजिर सर्विस अफसरान हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से सिविल, अस्करी और फ़ौजी अफसरान के तकर्रो तबादले किए गए हैं। जबकि इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की जानिब से जारी नोटिफिकेशंस के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मंजूरी से फ़ौज के 4 हाजिर सर्विस अफसरान की खिदमात नैब के सपुर्द कर दी गई हैं। सेक्रेटरीट ग्रुप ने और भी कुछ तबादले किए हैं, लेकिन ये जो 4 तबादले हैं नैब के अंदर हाजिर सर्विस यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर्स की, ये बहुत इम्पोर्टेंट हैं और आने वाले दिनों में आप इसके असरात भी देखेंगे। उमर अता बंदियाल के दौर में सिस्टम ने बहुत से फ़ैसलों पर अमल दरामद नहीं किया और वो वहीं पे एज़ इट इज़ अपनी जगह पर रुके हुए हैं। लेकिन जो उनका नैब तरामीम को उड़ा के रखने का फ़ैसला था, इस सब के अंदर कितनी तेज़ी से अमल दरामद हुआ, कितने बेहतरीन अंदाज में अमल दरामद हुआ। नैब ने भी फुर्तियाँ दिखाईं और अब नैब को मज़ीद एम्पावर किया गया है। अब ये सारे रिसोर्सेज यूज़ होंगे इंटेलिजेंस की बुनियाद पर। जिस तरह से इंटेलिजेंस एजेंसीज़ अपनी तहकीकात करती हैं, उसी तर्ज पर फिर करप्शन को हंट डाउन किया जाएगा। मैं समझता हूँ कि अल्टीमेट अगर अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी हो, अगर तो हकीकी मानों के अंदर एहतसाब हो, एहतसाब मकड़ी के उस जाले की तरह ना हो जिसमें हशरातुल अर्ज़ और छोटे मोटे इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े तो फंस जाते हैं लेकिन बड़े दरिंदे, बड़े जानवर उसे फाड़ के निकल जाते हैं। तो ये कम अज़ कम एक वो चीज़ है जो नहीं होनी चाहिए। अगर एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड होता है तो आप देखेंगे कि ये जो एक करप्ट टोला है और पाकिस्तान पर इतने अरसे से मुसल्लत रहा है और हमेशा पाकिस्तान की बुनियादें इसने खोखली की हैं, इस करप्ट टोले की मुश्किलात बढ़ेंगे। लेकिन शर्त वही है कि हकीकी मानों में अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी हो। दूसरी जानिब नवाज़ शरीफ को वतन वापस लाने, उनकी सज़ाएँ माफ़ करवाने, उनकी नाअहली ख़त्म करवाने और नवाज़ शरीफ को चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनवाने के लिए कुछ एफ़र्ट्स हुए जो कि पिछली PDM की गवर्नमेंट में हुए। उसमें आप देख लें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट भी उसी सिलसिले की एक कड़ी था, वो ठुस हो गया, उस गुब्बारे से हवा निकल गई। लेकिन एक और जगह पर इन्होंने एक वारदात डाली हुई है जो अभी भी इंटैक्ट है अपनी जगह पे। वो वारदात क्या थी? वो वारदात थी इलेक्शन एक्ट में तरमीम। एक जानिब तो इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके इन्होंने इलेक्शंस की डेट देने का इख्तियार सदर से लेकर इलेक्शन कमिश्नर को दे दिया, इलेक्शन कमीशन को दे दिया कि इलेक्शन कमीशन खुद डेट दिया करेगा। अलबत्ता इसकी कोई तुक नहीं बनती क्योंकि ये तरमीम आइन से मुतसादिम है। यही वजह है कि अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 90 दिन में इंतखाबात करवाने वाले मामले को फ़िक्स ही नहीं किया गया। और अगर ये फ़िक्स कर लिया जाता तो फिर दुनिया का कोई जज, मुझे नहीं लगता कि वो ये कह सकता है, वो ये रूलिंग दे सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन सिर्फ एक फ़ैसला नहीं होता बल्कि एक प्रेसिडेंट भी सेट हो जाता है। तो कोई ये रूलिंग नहीं दे सकता कि आइन से एक तरमीम ऊपर है।
یعنی ترمیم کے لیے آپ کو سمپل میجورٹی چاہیے ہوتی ہے، آئینی ترمیم کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے، اور اس ٹولے کے پاس 2/3 میجورٹی تھی نہیں، بلکہ ایک لیجیٹیمیٹ قسم کی پارلیمنٹ تھی جس نے یہ سارا کچھ کیا۔ وہیں دوسری جانب نااہلی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ آئین میں جہاں جہاں نااہلی کی مدت نہیں لکھی، ہم نااہلی کی مدت 5 سال کر دیتے ہیں۔ میاں صاحب کو نااہل ہوئے 6 سال ہو چکے ہیں، لیکن ان کی نااہلی تا حیات تھی۔ اب یہ بھی آئین سے اور آئین کی وہ تشریح جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کی اس سے متصادم ہے۔ اب نواز شریف یہی خواب دیکھ رہے تھے، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہماری نااہلی ختم ہو گئی ہے، الیکشن ایکٹ ہمارا اپنی جگہ پر ہے۔ تو یہ اپنے اوور کانفیڈنس پر پکڑے گئے ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ میں نااہلی کی مدت 5 سال کرنے پر الیکشن ایکٹ ترمیمی سیکشن 232 کو چیلنج کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق نااہلی کی مدت 5 سال کرنے پر الیکشن ایکٹ ترمیمی سیکشن 232 کے خلاف درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست ندیم سرور ایڈوکیٹ کی جانب سے دائر کی گئی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی مدت 5 سال مقرر کی گئی ہے۔ سپریم کورٹ 62(1)(f) کی تشریح کر چکی ہے۔ ترمیم سپریم کورٹ کے فیصلوں کی خلاف ورزی ہے۔ استدعا ہے کہ عدالت نااہلی کی مدت 5 سال کرنے کی ترمیم کو کالعدم قرار دے۔ یاد رہے کہ قومی اسمبلی نے نااہلی کی زیادہ سے زیادہ 5 سال مدت کرنے کا بل جو ہے وہ اتفاق رائے سے منظور کیا تھا، لیکن 2/3 میجورٹی نہیں تھی۔ یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہیں تھی، بل کی منظوری سے نواز شریف اور استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین کے الیکشن لڑنے کی راہ ہموار ہوئی تھی۔ لیکن اب اس سے پہلے ہی یہ سب کچھ کر دیا گیا ہے، اور نواز شریف کی واپسی سے پہلے ہی ان کے لیے یہ ایک بڑا سرپرائز اور ایک بڑا دھچکا ہے۔ اب لاہور ہائی کورٹ پر سب کی نظریں ہیں۔ لیٹس سی کہ لاہور ہائی کورٹ اب اس معاملے کو کیسے لے کر چلتا ہے۔ امید یہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کسی بھی صورت کانسٹیٹیوشن کے خلاف نہیں جائے گا۔ دوسری جانب اڈیالہ جیل میں قید عمران خان نے اپنے خلاف سائفر کیس خارج کرنے کی استدعا کر دی ہے۔ آرٹیکل 248 کے تحت استثناء کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس خارج کرنے کی استدعا کی گئی۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ سیکشن 5 کا اطلاق نہ ہونے پر کیس خارج کیا جائے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر 2 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کیا، جس کے مطابق عدالت کو بتایا گیا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی سیکشن 5 کا اطلاق ان پر نہیں ہوتا۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ سابق وزیر اعظم کو آرٹیکل 248 کے تحت استثناء حاصل ہے۔ انہوں نے سائفر کیس کا ٹرائل روکنے کی بھی استدعا کی۔ عمران خان کی درخواست پر وفاقی تحقیقاتی ایجنسی FIA کو 16 اکتوبر کے لیے نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ مقدمہ اخراج اور ٹرائل روکنے کی درخواست پر سماعت 16 اکتوبر یعنی کہ بروز سوموار ہوگی۔ اب عمران خان نے یہ حکم چیلنج کیا ہے، لیکن اب اس میں جو چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ آئین کا آرٹیکل 248 ہے، جس کے تحت عمران خان نے کہا ہے کہ انہیں ان تمام چیزوں سے استثناء حاصل ہے، انہیں امیونٹی حاصل ہے، اور اس امیونٹی اور اس استثناء کے تحت ان کا یہ کیس ٹیکنیکل بنیادوں پر خارج کیا جائے۔ یہ آخری پتہ ہے، یہ آخری کوشش ہے سائفر کیس کو اڑانے کی، اور اس میں امکانات ہیں کہ سائفر کیس اڑ بھی سکتا ہے۔ اس لیے عمران خان کی نیب کیس کے اندر ضمانتیں منسوخ ہوئی ہیں، اور خان صاحب نے وہ ضمانتیں واپس جمع بھی کروا دی ہیں۔ دوبارہ سے وہ ضمانتیں اپنی کروانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع بھی کیا ہے، کیونکہ خان صاحب کے وکلاء کو لگ رہا ہے کہ اگر یہ سائفر کیس خارج ہو جاتا ہے تو پھر عمران خان کو ان کیسز میں اریسٹ کیا جا سکتا ہے، تو یہ امکانات بھی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل اور فلسطین کا تنازع طول پکڑتا جا رہا ہے، اور اب یہ چیز بڑی واضح ہو چکی ہے کہ یہ جنگ اب پھیلتی جا رہی ہے۔ اگر یہ گراؤنڈ سے انٹر ہوتے ہیں غزہ کی طرف، تو اس کے بعد پھر یہ جنگ آگے جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ شام، اردن، مصر اور لبنان، یہ ممالک بھی اس کی زد میں آئیں گے۔ عالم اسلام پورا کا پورا اس پر ہائی الرٹ ہے، اور قطر نے ایک بہت بڑا اعلان کیا ہوا ہے۔ قطر بڑا اہم ترین کردار ادا کر رہا ہے۔ وہیں دوسری جانب سعودیہ اور ایران کا بھی رابطہ ہوا ہے۔ ابراہیم رئیسی نے پہلی مرتبہ سعودی ولی عہد سے رابطہ کیا ہے۔ قطر نے اپنی LNG کی سپلائی روکنے کا کہہ دیا ہے کہ اگر اسی طرح سے اسرائیل کی جانب سے غزہ پر حملے کیے جاتے رہے۔ اسرائیل نے ناظرین اکرام جب غزہ پر بمباری شروع کی بغیر کسی چیز کا خیال رکھتے ہوئے، تو اس وقت قطر کا ایک ڈیلیگیشن پاکستان میں تھا، اور انہوں نے اہم ترین لوگوں سے ایون آرمی چیف کے ساتھ بھی ملاقات کی، اور اس سب کے اندر یہ امکانات ہیں کہ آرمی چیف اور پاکستان کی ملٹری ایک بڑا اہم رول پلے کر سکتی ہے۔ اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے
कि सबको एक पेज पे लिया जाएगा और इस सब के लिए एक बड़ा इजलास भी बुलाने का फ़ैसला हुआ है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की एक मीटिंग भी बुलाई जा सकती है। इससे सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप का एक पेज पर होना और पाकिस्तान की तरफ से एक बड़ा क्लियर और यूनानिमस मैसेज जाएगा। लेकिन इसके साथ बैकडोर पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, क्योंकि इस वक्त एक नॉन इलेक्टेड गवर्नमेंट है, तो पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप को भी इंगेज किया जाएगा और इस इंगेजमेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो भी राब्ते किए जाएंगे। अब देखना यह है कि किन किन सियासी जमातों से राब्ते किए जाते हैं, लेकिन ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, एक बड़ी ख़बर है। इसके इम्कानात हैं कि एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाई जा सकती है और मसला फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान का एक बड़ा अहम मौक़िफ़ सामने आ सकता है और पाकिस्तान एक लीडिंग पोजीशन में भी जा सकता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।